आदाब, बांग्लादेश में एक बार फिर खुशामदीद। हमेशा तैयार रहने हमारी वेबसाइट www.bangladesh.tv, रब्ता करना चाहते हैं फेसबुक ट्विटर के अकाउंट डिटेल्स आप स्क्रीन पे आप देख के रब्ता कर सकते हैं। आज का दिन बहुत इंटरेस्टिंग दिन है। मैं उसको इंटरेस्टिंग यूँ कहूँगा कि बज़ाहिर कुछ नहीं हुआ लेकिन बहुत कुछ हुआ, और मैं आपको इससे बोर नहीं करूँगा कि क्या हुआ, क्योंकि आप तकरीबन 4 बजे से टेलीविज़न पे ये देख रहे हैं कि क्या हो रहा है। लेकिन इसमें कई तज्जियों की ज़रूरत है, तज्जियात की ज़रूरत है। वो ये है कि ये हाइप कैसे बिल्ड हुई, लोग पुरुमीद क्यों हुए। अब जो आखिरी हमने बातें सुनी कि वज़ीर-ए-आज़म साहब भी कुछ लगता है बैक ट्रैक कर रहे हैं, कह रहे हैं कि कियानी साहब ने मुझसे पूछा था, कियानी साहब कहते हैं, मतलब जो कुछ भी हो रहा है वो तमाम बातें आपके सामने हैं। सवाल ये है कि इन हालात में जबकि कौम बहुत सख्त परेशान है और एक तरह से पुरुमीद है कि कोई तब्दीली आ जाएगी, क्या उस तब्दीली से कोई फ़ायदा है या नुकसान है, और क्या गवर्नमेंट जो कि बज़ाहिर खुला एक कॉन्फ्रंटेशन पे है हर इदारे से, मैं किसी एक इस्टेब्लिशमेंट जो मिल जाए उससे कॉन्फ्रंटेशन से, लेकिन साथ में छेड़छाड़ सी लगती है। शाम को 8 बजे एक खबर कहीं से लीक होकर चलने लगी कि वो स्विस अकाउंट्स पे लेटर भेजने को तैयार हैं। बाद में चौधरी एतजाज़ एहसन साहब ने फरमाया कि मैं तो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा। तो ये जो खिलवाड़ है अवाम के दिलों से, अवाम की उमंगों से, अवाम के हालात से, ये बड़ी तशवीशनाक है। और इसका मकसद क्या है और इसका इम्पैक्ट जो पाकिस्तान की दुनिया भर में साख के ऊपर है। आप अगर इंटरनेट देखें, फॉरेन मीडिया देखें, तो एकदम 5 बजे से ऐसा ना जाने क्या होने वाला है, और अब आप देखें तो अगर पलट के देखें तो कुछ भी नहीं है। बरतानिया की हाई कमिश्नर की स्टेटमेंट आ गई, अमेरिकन स्टेटमेंट्स आ गई, सब इन्वॉल्व हो गए। या कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ था और इन स्टेटमेंट्स ने रोक लिया, क्योंकि मियाँ साहब ने मुझे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो भी बड़े दबे लफ्ज़ों में लिखी हुई, बड़ा कम होता है कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो लिखी हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, वो लिख के पढ़ गए और उसके बाद एक सवाल भी लिया और खामोशी से वहाँ से चले गए। तो कुछ तो है, क्या है उस पर बात करते हैं। मेरे मेहमान कराची में मेम साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने वक्त निकाला। इस्लामाबाद में मेरे साथ मौजूद तारिक फजल चौधरी साहब, PMLN से आपका ताल्लुक है, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड इम्तियाज़ साहब, आप दोनों का शुक्रगुजार हूँ, आपने वक्त निकाला। इम्तियाज़ साहब, मैं आपसे इब्तिदा करना चाहूँगा, क्योंकि शायद आप एक आउटसाइडर की हैसियत से और इस्टेब्लिशमेंट या आर्मी के नज़रिए से भी कुछ बता सकें। इस वक्त दरअसल सिचुएशन क्या है, और आपको क्या लगता है कि आने वाले घंटों दिनों में क्या कुछ है, या ये मामला एकदम से थम जाएगा? फरमाइए। फैसल, बात यह है कि इसमें तो कोई शक नहीं कि मुल्क के अंदर इस वक्त हुकूमत की जो क़यादत है उसका आला अदलिया के साथ भी तसादम है, या तसादम ना कहें तो कम अज़ कम ये ज़रूर है, और इसमें हम किसी पाकिस्तानी को शक नहीं कि वो मन आन अदालत आलिया के किसी फैसले पे भी अमल दरामद करने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी तरफ फ़ौजी क़यादत और जो वज़ीर-ए-आज़म हैं या हुकूमती क़यादत है उसके दरमियान भी शदीद तनाव की सूरत हाल उभर कर सामने आई है, और ये जो सूरत हाल है मजमूई तौर पर यकीनन ये पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है, पाकिस्तान के अवाम के मुफाद में नहीं है, और जो सूरत हाल है ये सिर्फ अगर किसी के मुफाद में है तो वो उन तमाम बैरूनी कुव्वतों के मुफाद में है जो पाकिस्तान के अंदरूनी इस्तेकाम को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं, और उन्होंने हमारे फ़ौज को और ISI को भी अपनी मज़मूम साजिशों का काफ़ी अरसे से निशाना बना रखा है। अब मैं ये कहना चाहूँगा कि जैसे आपने मेरे से डायरेक्ट सवाल किया कि ये जो सूरत हाल आज हमारे सामने आई है और इससे जो तअस्सुर लिया जा रहा है, वो मैं समझता हूँ मीडिया के अंदर या अब कुछ तजज़ियाकार जो ले रहे हैं, मैं उससे थोड़ा सा माज़रत के साथ इख्तिलाफ रखता हूँ। जहाँ तक ये तअस्सुर लिया जा रहा है कि 111 ब्रिगेड का कमांडर तब्दील हो गया है, फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस बुलाए, हंगामी कॉन्फ्रेंस तलब की गई है, और खुदा न खास्ता माशाअल्लाह का आमद है। मैं समझता हूँ कि आज कि पाकिस्तान के अंदर जो अदालत आलिया हमारे पास मौजूद है और जो फ़ौजी क़यादत है, बिलखसूस मैं कहूँगा कि ये फ़ौजी क़यादत
किसी सूरत भी उस गैर आइनी इकदाम की ना हमायत करती है, न या वो इकदाम किसी सूरत में भी करेगी। इम्तियाज साहब, आपको ऐसा आपको ऐसा लगता है कि आज की जो सिचुएशन थी, क्या वो दर हकीकत एक सिचुएशन बन गई थी और किसी इंटरवेंशन की वजह से काम डाउन की? क्योंकि खबरें आ रही थी कि लोग जा जाके वज़ीर आज़म साहब को समझा रहे हैं कि कोई और हरकत ना करें जिससे कि मामला बिगड़ जाए, या ये बस मिसअंडरस्टैंडिंग में बात इतनी बढ़ गई? नहीं जी, मैं समझता हूं कि मिसअंडरस्टैंडिंग तो नहीं। पहली बात यह है फैसल कि बदकिस्मती से हमारे जो वज़ीर आज़म हैं, जो इस मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं और हुकूमत को चलाने की तमाम तरह जिम्मेवारी उनके ऊपर है, और वो एक सियासी क़यादत के इस वक्त सिपह सलार है, उनके ये तर्ज़ हुकूमत रहा है या अंदाज़ हुकूमत है या नफ्सियात है कि वो कुछ ख्वाब से उठते हैं, नींद से उठते हैं और कुछ बयान ऐसा दाग देते हैं जिसके कि यकीनन मुल्क के मजमूई जो सूरत हाल होती है उस पर मनफी असरात मुरतब होते हैं। मसलन हाल ही में उन्होंने असम्बली के अंदर एबटाबाद ऑपरेशन के ऊपर एक स्टेटमेंट भी दी जो आपके हम सब के सामने और आपको भी याद होगी, और उस स्टेटमेंट में यकीनन उन्होंने फौज को निशाना बनाया, और वो जो निशाना बनाया गया गालबन उसकी जो नफ्सियाती रद्द अमल था उसकी वजह से वो तो नीमों गए। इम्तियाज साहब, वो तो हमें पता है, वो हमें पता है। बात सवाल ये है सर कि वो चाह क्या रहे हैं, क्या वो चाह क्या रहे हैं? चाह ये रहे हैं जी कि वो यकीनन ये समझते हैं कि इस वक्त उनकी हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है जी। अवाम का एतमाद वो खो चुके हैं, इस लिहाज से खो चुके हैं कि आज अवाम अपने जो मसाइल हैं उनके नीचे पिस रहे हैं। और आपको सर ऐसा लगता है कि जो सियासी शहादत की बात एक अरसे से हो रही है, अब बात उससे बढ़ के है कि नहीं, कि जिस तरह सेक्रेटरी डिफेंस को बदल दिया एकदम, ऐसा तो नहीं कि वो अब एस्टैब्लिशमेंट की, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज की, आर्मी की तजलील करने की कोशिश हो रही है? ये देखें फैसल भाई कि ये जो सियासी तदब्बर होता है, स्टेटमेंटशिप जिसको कहा जाए, जहाँ दूसरी लफ्ज़ों में जो दूसरी बात है, दो अंसर होते हैं हुकूमत चलाने के, एक सियासी तदब्बर होता है और एक स्टेटमेंटशिप होती है। इन दोनों अंसर का ये जो पैरामीटर्स होते हैं वो कि जो हुकूमत का सरबराह होता है उसके जो रद्द अमल होते हैं वो ऐसे सोचे समझे होते हैं, उनमें तदब्बर होता है, उसमें ठहराव होता है और तहम्मुल होता है। पहली बात तो ये है कि जहाँ तक उन्होंने दो उनके नहायत अहम इकदाम है, एक पार्लियामेंट में एबटाबाद ऑपरेशन के बारे में उनका मौक़िफ़ जो उन्होंने बयान दिया और वो मेमो गेट के पस मंज़र में उन्होंने दिया, और दूसरा जो परसों उन्होंने बयान दिया कि जिस वक़्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज़ अशरफ कियानी चाइना में विजिट पे थे, और चाइना वो मुल्क है जो पाकिस्तान का इंतहाई काबिल एतमाद दोस्त है, और इस खित्ते में इस वक्त जो कुछ बैनुल अक़वामी ब्लू प्रिंट पर अमल हो रहा है उस बारे में पाक चाइना जो रिलेशनशिप है, तल्कात, उनकी बहुत अहमियत है। वो वहाँ पे गए हुए थे, और इस वक्त चाइना के अखबार को बयान में ये कहना कि जो बयानात आर्मी चीफ ने और DGISI ने अदालत उज़्मा में दाखिल किए हैं वो आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है। तो मैं समझता हूं, फिर मैं आपसे ये सवाल कर सकता हूं कि क्या वो जो बयान था चाइना के वाला, वो कियानी साहब को एम्बेरस करना मकसद था, या एक्चुअल वो जो स्ट्रेटेजिक डिस्कशन है उसको खराब करना मकसद था? जी नहीं, मैं समझता हूं कि ये दोनों देखें, ये जो बेसिक बयान है मकसद तो ये था कि ये जो बयानात दिए गए हैं उन बयानात का जो अदालत आलिया में गए हैं उनका जो उसका इफेक्टिवनेस है या उसकी क्रेडिबिलिटी है उसको अंडर क्वेश्चन लाना था। लेकिन साथ में दूसरा नुकसान भी कर दिया, लेकिन साथ ही दूसरा नुकसान भी कर दिया, साथ में फौज के को भी अंडर क्वेश्चन लाए, और उस वक्त लाए जबकि हमारा आर्मी चीफ जो है वो चाइना में मौजूद है। और तीसरी चीज़ मैं कहूँगा सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने अपनी हुकूमत का भी नुकसान किया है, इस मुल्क का नुकसान किया है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इनका जो हुकूमत का इस वक्त क़यादत है उसके सियासी अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके जो सियासी मकासद हैं वो, और उसके साथ अपनी नाअहली, उसके बाद अपनी करप्शन का जो उनके ऊपर प्रेशर है,
اس کے اوپر عوام کے جو مسائل کا پریشر ہے، جو معاشی پریشر ہے، یہ تمام پریشر اور مل کے جو ہے ان کے جو رد عمل آ رہا ہے وہ رد عمل یقیناً نہ پاکستان کے مفادات کا تحفظ کر پا رہا ہے۔ میں واپس آتا ہوں طارق صاحب، آپ کی گورنمنٹ، آپ کی پارٹی کا اب کیا موقف ہے؟ کل جیسا میاں صاحب نے فرمایا کہ کل اگر کوئی حرکت اسمبلی میں کرنے کی کوشش کی تو ہم احتجاج کریں گے، مذمت کریں گے، اس سچویشن میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں اور آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ لیکن اصل گزارش یہ ہے کہ ہماری پارٹی کا جو موقف ہے وہ بڑا واضح ہے، اور اس وقت اگر پاکستان مسلم لیگ نون اگر وہ اقتدار کی سیاست کرے یا وہ یہ چاہے کہ جناب فوری طور پہ اس گورنمنٹ کو اس طریقے کے ساتھ ٹاپل کر کے ہم کو اقتدار میں آئیں، تو یہ بڑا ایک سنہری موقع ہے سادہ الفاظ میں۔ لیکن ہم نے یہ بات کہی ہے پہلے بھی اور آج بھی کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کو ہم نے بنانا ہے، اگر پاکستان نے آگے جانا ہے، تو پاکستان کی بقا، پاکستان کے جو ادارے ہیں ان کی بقا اس بات میں ہے کہ پاکستان میں جو جمہوری عمل ہے یہ آگے چلنا چاہیے۔ ڈیموکریسی ایک ایسی چیز ہے کہ وہ ان تمام مسائل کا واحد حل ہے۔ حکومتیں غلط ہو سکتی ہیں، لیڈرز غلط ہو سکتے ہیں، چہرے غلط ہو سکتے ہیں، لیکن اس نظام کو ہم نے مضبوط کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں قربانی دینی پڑے گی۔ اور آج ہم سے ہمارا جو پاکستان مسلم لیگ نون کا جو ووٹ بینک ہے، وہ بعض لوگ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ فوری طور پہ چاہے جس طریقے سے بھی ہو ان سے ہماری جان چھڑائیں۔ ہم ان سے زیادہ یہ چاہتے ہیں کہ ان سے ہماری جان چھوٹے۔ میرا خیال ہے پاکستان قوم کا ہر فرد بشمول پیپلز پارٹی کے جو ووٹر ہیں، ہم تو حلقوں سے ظاہر ہے روز وابستہ ہوتے ہیں، لوگوں میں ملتے ہیں جلتے ہیں، وہ بھی آج یہ کہتے ہیں کہ ووٹ ہم نے ان کو دیا لیکن ہم ان سے جان چھڑانا چاہتے ہیں۔ ان کی اتنی زیادہ بیڈ گورننس ہے، کرپشن ہے، نااہلی ہے، مہنگائی ہے، لوٹ مار مچی ہوئی ہے، یہ اپنی جگہ پہ حقیقت ہے۔ لیکن دیکھیں کہ طریقہ آپ نے کیا اختیار کرنا ہے، یہ سب سے اہم بات ہے۔ اگر کوئی غیر آئینی طریقے کی آج کوئی بھی جماعت سپورٹ کرتی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں، وہ اپنے پاکستان کے مستقبل کے اوپر شب خون مار رہی ہے۔ ہم آج یہ کہتے ہیں کہ تبدیلی ضرور ہو لیکن آئینی طریقے سے ہو۔ ہم کسی غیر آئینی طریقے کی سپورٹ نہیں کریں گے، کسی مارشل لا کی سپورٹ نہیں کریں گے۔ اور میں تو یہ بھی کہوں گا کہ حکومت کو یہ بھی چاہیے کہ یہ جو این آر او والا معاملہ ہے، 2 سال ہو گئے عدالت میں یہ پینڈنگ ہے اور عدالت کے صبر کی بھی انتہا ہو چکی ہے۔ طارق صاحب ابھی اگر یہ طارق صاحب وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی فرماتے ہیں کہ یہ تمام جو کوشش ہو رہی ہے سینٹ کے الیکشن رکوانے کے لیے ہو رہی ہے، تو اس میں کیا صداقت ہے؟ اور اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ سینٹ کے الیکشن رکوانے کی کوشش ہو رہی ہے تو یہ کون ان کی نظر میں کون کر رہا ہے ایسا؟ دیکھیں گزارش یہ ہے جی کہ یہ بالکل غلط بات ہے۔ یہ ایک ایسی میں کہوں گا کہ ڈس انفارمیشن ہے، ایسی غلط خبر ہے جو پھیلائی جا رہی ہے۔ بڑے چند مہینوں سے یہ بات میں بھی سنتا ہوں، ہر چینل کے اوپر سنتا ہوں کہ جی سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ رکوانے کی سازشیں ہو رہی ہیں۔ سینٹ کا الیکشن اگر ہو بھی جاتا ہے تو اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو سمپل میجورٹی حاصل نہیں ہو رہی۔ میں نے ٹوٹل جو کیلکولیٹ کیے ہیں اس وقت 42 ان کو سیٹس مل رہی ہیں، تو 50 سیٹ سے زیادہ اگر ان کی سیٹیں ہوں گی تب سمپل میجورٹی ملتی ہے۔ اگر یہ اپنے جو ان کے الائز ہیں، اگر یہ ان کے بل بوتے پہ یہ بات کر رہے ہیں تو الائز تو ان کو کل جو اسمبلی کے اندر وزیر اعظم کے حق میں ایک قرارداد جو ہے وہ موو ہونے والی ہے، جو یہ پلان کر رہے ہیں، جو ہمیں ابھی انفارمیشن ملی ہے، تو وہ جو الائز ہیں وہ تو اس قرارداد کے حق میں ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ ان کی منتیں کرتے پھر رہے ہیں، کبھی ایک کے پیچھے بھاگ رہے ہیں یہاں اسلام آباد میں، کبھی دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں صرف اس قرارداد کے حق میں ووٹ لینے کے لیے۔ تو ان کے جو الائز ہیں ان کی تو یہ پوزیشن ہے۔ تو مطلب سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ ایشو نہیں ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں سینٹ کا الیکشن ایشو نہیں ہے؟ کوئی ایشو نہیں ہے، یہ وہ بات نہیں ہے۔ ایشو ان کی کرپشن ہے، ایشو ان کی بیڈ گورننس ہے، ایشو ان کا سپریم کورٹ کے فیصلے نہ ماننا ہے، ایشو ان کی ہٹ درمی ہے۔ یہ 2 سال سے جو میں اب آپ نے کہا کہ آپ کا ووٹ بینک اگر یہ سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں، آپ نے کہا کہ اب آپ کا ووٹ بینک سوال کر رہا ہے، تو اب کیا ارادہ آپ کا، کیا کریں گے؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں گا جی کہ ہم کل اسمبلی کے اجلاس میں ہم ظاہر اس قرارداد کی بھی مخالفت کریں گے۔ ہمارے پاس آپشنز ہیں، شاید ہم کوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات کریں، پاکستان مسلم لیگ نون اجتماعی استعفوں کی بات کر چکی ہے، تو یہ سارے آپشن زیر غور ہے۔ کل ہمارا بھی اجلاس ہے، پارلیمانی پارٹی کا اجلاس اسلام آباد میں ہو رہا ہے، میاں نواز شریف صاحب اس کی قیادت کر رہے ہیں، وہ تشریف لا رہے ہیں اسلام آباد، تو آئندہ کی جو اسٹریٹجی ہے ظاہر ہے ہم بھی بنائیں گے، لیکن جو براڈر پیرامیٹرز ہیں بٹوین دا لائنز میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ہم کسی غیر آئینی کام کی سپورٹ نہیں کریں گے۔ اور میں آخری چیز عرض کروں کہ یہ جو سیاسی شہید بننے والا ڈرامہ یہ رچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر یہ سیاسی شہید عدالت سے ہونا چاہ رہے ہیں، سپریم کورٹ سے ان کے فیصلوں پہ عمل نہ کر کے،
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے نظام کے خلاف ساتھ ایک بہت بڑی زیادتی کر رہے ہیں، لیکن طارق کیونکہ ایک صاحب نئی مثال آپ سیٹ جس چیز ہوگی. کو غیر آئینی کہہ رہے ہیں، آئینی طریقے سے جو کام ہو رہا ہے وہ پاکستان کی جو ساکھ ہے، جو پاکستان کے حال ہے، اس کے لیے کون سا بھلا ہو رہا ہے؟ دیکھیں آئینی طریقہ جو ہے جی، جو بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اس نظام کو لے کے آگے چلنے والی بات ہے، وہ ایک ایسی اس میں پارٹی میٹر نہیں کرتی، اس میں چہرے میٹر نہیں کرتے. جی. آج اگر 12 اکتوبر 1999 کی بات ہو تو لوگ اس بات کو بھول چکے ہیں کہ اس وقت وزیر اعظم میاں نواز شریف تھا. یاد یہ رکھا جا رہا ہے کہ ملک کے ایک منتخب وزیر اعظم کو ایک فوجی جرنیل نے پکڑ کے تھانے میں بند کر دیا، بغیر کسی اختیار کے، بغیر کسی قانون کے. تو غیر آئینی اقدام جو ہے یہ فرد کے خلاف نہیں ہوتے، یہ سسٹم کے خلاف ہوتے ہیں. آج بھی اگر انہوں نے کوئی ایسی حرکت کی جس طرح یہ کرنے جا رہے ہیں اور جس طرح ان کے مشیر ان کو بند گلی میں لے کے چلے گئے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاسی خودکشی ان کی اپنی نہیں ہوگی، یہ اس نظام کو خراب کریں گے. تو آئندہ آنے والے 50 سالوں میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو ہے یہ ایک بدنما داغ بن جائے گا ہمارے سسٹم. مالوی صاحبہ میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. یہ جو غیر آئینی بات ہوتی ہے، آپ نے بھی استعفیٰ دیا کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، کیا وہ غیر آئینی کام تھا؟ آپ کا استعفیٰ دے دینا، کیونکہ ابھی بھی باقی لوگوں سے یہی عوام ایکسپیکٹ کر رہی ہے کہ بھائی اگر یہ اتنے برے ہیں تو چھوڑ کیوں نہیں دیتے ہو ساتھ؟ دیکھیں ٹائمنگ کا ایشو ہوتا ہے. میرے جو ریزنز تھے، میری ایکس پارٹی اس وقت حکومت میں جا رہی تھی اور ایسے لوگوں کے ساتھ جا رہی تھی جنہوں نے کوئی خیر کے کام نہیں کرنے تھے، اور وہ پروو ہو گیا، انہوں نے کوئی خیر کے کام نہیں کیے. تو آئی تھنک آئی اسٹینڈ ونڈیکیٹڈ. میں نے جس وقت فیصلہ لیا وہ صحیح فیصلہ تو لیا. کیا یہ غیر آئینی ہے اگر آپ ٹوٹلی آئینی فیصلہ ہے اور ریزگنیشن از الاؤڈ، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. ان کی اپنی ٹائمنگ ہوگی، ان کی اپنی کمپلشنز ہوگی، اور ان کی اپنی پارٹی بہتر بتا سکتی ہے کہ وہ کیا سمجھتی ہے کون سی ٹائمنگ ان کے لیے بہتر ہوگی. تو یہ تو فیصلہ ان کا اپنا ہے. بات ساری یہ ہے کہ آج ہم نے کیا دیکھا ہے، آج سارا دن ہم نے برنکمن شپ دیکھی ہے، اور یہ برنکمن شپ صرف آج نہیں ہم نے دیکھی، یہ کافی ٹائم سے چل رہی ہے. چاہے وہ جوڈیشری اور ایگزیکٹو کے ساتھ ہو رہی ہو، چاہے ایگزیکٹو ملٹری کے ساتھ کر رہا ہو، ایکسیکٹر، یہ چل رہا ہے، یہ کافی ٹائم سے چل رہا ہے. اینڈ ان دا پروسیس جو گورنمنٹ ہے وہ لٹرلی رک چکی ہے. جب آپ بیچ میں بیٹھتے ہیں، عوام کے بیچ میں بیٹھتے ہیں، ہم نے ابھی سندھ کا دورہ کیا ہے، اور اس دورے میں علی قاضی صاحب اینڈ مائی سیلف، ہم نے ایٹ لیسٹ 153 جلسے کیے ہیں سارے سندھ کے چھوٹے شہروں میں، اور یہ ہم نے کیے ہیں ان دا لاسٹ 30 days. اور ہم نے کیا دیکھا ہے؟ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ حکومت بیٹھ چکی ہے، حکومت نہیں ہے، عوام کو حکومت نہیں مل رہی ہے. سو نیٹ ان کی برنکمن شپ کو کہیں نہ کہیں جلد کنکلوژن پہ آنا ضروری ہے تاکہ عوام کو حکومت ملے. ان کا آئینی فرض ہے ان کو حکومت دینا. حکومت اس وقت نہیں ہو رہی ہے، بٹ کسی نے وہ ایشو ہی نہیں اٹھایا ہے کہ اس پورے سچویشن میں عوام کہاں پھنس گئی ہے. اقبال بھی جس چیز کو آپ برنکمن شپ کہہ رہی ہیں وہ اس کے بہت سارے پہلو ہیں نا. وہ صرف برنکمن شپ نہیں ہے، اس برنکمن شپ میں قوم کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے. آج جو شام سے ہوا اٹ واز ویری امبیرسنگ. اور 2012 میں ہم یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ ہماری گورنمنٹ یہ کر رہی ہوگی، ہمارے وزیر اعظم ایسے اسٹیٹمنٹس دے رہے ہوں گے. لیکن پھر بھی اگر آپ دیکھیں تو صدر صاحب کل اپنے جو کہتے ہیں ان کے کولیشن پارٹنرز ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. آج بھی ان کے کولیشن پارٹنرز ان کے دبے تو کہہ رہے ہیں کہ یار زیادہ نہیں کرنا، خیال کر لینا، لیکن ہم ساتھ ہیں. اور رات کو خبر یہ چلی کہ جی صدر صاحب نے یہ فرمایا کہ جی اگر اتحادی کہیں گے تو میں آج استعفیٰ دیتا ہوں، لیکن اتحادی ایسا کچھ نہیں کہہ رہے. اور کل جو ہے وہ شاید ووٹ آف کانفیڈنس کی بات ہو رہی ہے. تو اب واٹس دیٹ؟ آئی تھنک آپ جو دیکھ رہے ہیں کولیشن پارٹنرز کے پوائنٹ آف ویو سے، وہ بھی کوئی سروس نہیں کر رہے، وہ ڈس سروس کر رہے ہیں عوام کو. کیونکہ بائی اسٹکنگ اٹ ان، بائی ایکچولی بینگ دیئر، انہوں نے کوئی عوام کے لیے کوئی بہتری نہیں ہو رہی ہے، وہ پرولونگ ہو رہی ہے. ایگنی جو ہے عوام کی، جو ایگنی ہے وہ پرولونگ ہو رہی ہے اس پورے سلسلے میں. تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کوئی خیر کا کام کر رہے ہیں بائی جسٹ بینگ دیئر فار دا گورنمنٹ، وہ نہیں کر رہے ہیں. تو اگر انہوں نے عوام کے حق میں فیصلے لینے ہیں تو پھر انہوں نے صحیح فیصلے لینے ہوں گے. اور ان کو مطلب آبویسلی صحیح فیصلہ کیا ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی حکومت کے ساتھ بیٹھنا فرینکلی کوئی سروس تو نہیں ہے. اٹس اے پریٹی بگ ڈس سروس. لیٹس کم آن دی ادر سائڈ. انہوں نے جو ایشوز سپریم کورٹ کے ساتھ اٹھائے ہوئے ہیں یہ کوئی نئے نہیں ہیں. کافی کنٹیمپٹ ہو چکے ہیں سپریم کورٹ کے، یہ پہلا کنٹیمپٹ نہیں ہونے جا رہا. وہ تو یہ کہتے ہیں کنٹیمپٹ ہوتا ہے تو ہو جائے ہمیں. ہاں، تو یہ اب اتنے کیا کہتے ہیں سینہ زوری والی سچویشن ہو گئی ہے کہ اب ان کو کسی چیز کا احترام ہی نہیں ہے. کوئی ایتھکس، کوئی موریلٹی سیاست میں کہ بھئی ایک انسٹیٹیوشن ہے اس کا مذاق نہیں اڑایا جائے. جس نے اس انسٹیٹیوشن کا مذاق اڑایا ہسٹری میں، they have paid a price.
आपके सामने है वो सारी प्राइसेस, दे हैव लॉस्ट इंस्टीट्यूशन ऑफ द जुडिशरी। जुडिशरी, तो जिसने उनके साथ किया है उन्होंने भुगता है, इवेंचुअली वो भुगते हैं। तो इसका फायदा किसको हो रहा है? इसका नुकसान ही हो रहा है, सारों को नुकसान हो रहा है। किसको फायदा हो रहा है? मुझे तो नजर नहीं आ रहा किसी को फायदा हो रहा है इसमें। आप बता सकते हैं किसको फायदा हो रहा है? पूरी डेथ विश है। आई मीन हुकूमत को क्या फायदा हो रहा है? वो समझते हैं वो सियासी शहीद बन जाएंगे। क्या अवाम इतनी बेवकूफ है कि वो समझती है, वो ये समझते हैं कि वो they'll be able to pull this one off? सियासी शहीद, ये हर दफा यही ड्रामा होता है इनके साथ। बट आई होप कि अब अवाम इतनी सियाणी हो चुकी है कि वो उनको सियासी शहीद नहीं बनने देगी। तो अब वो सीना जोरी के पॉइंट पे आ गए, तो जो करना है कर लें। पॉइंट ये है कि अब आप एक और एग्जांपल, फ्लड केस आपको याद है, उसमें भी इन्होंने कंटेम्प्ट किया हुआ है। उससे कौन सफर कर रहा है? अवाम सफर कर रही है। हर इनका कंटेम्प्ट अवाम सफर करती है। मैं बार बार अवाम को बीच में इसलिए लेके आ रही हूँ क्योंकि कहीं हम भूल जाते हैं उस बेचारी अवाम तो इररेलेवेंट है ना। हाँ, बिल्कुल इररेलेवेंट हो जाती है इन सारी चीजें। और इम्तियाज साहब, मैं आपकी तरफ वापस आना चाहूंगा। ये जो कियानी साहब का अब जो खबर जारी कि भाई उन्होंने पूछ के ISPR ने आज जो स्टेटमेंट इशू किया, तो उसके बाद ये मतलब ये जो उसके बाद ये कॉन्फ्रंटेशन, सेक्रेटरी डिफेंस को हटाना और उसके बाद स्टेटमेंट्स और अफवाहों का जो बाजार गर्म हुआ, क्या आप समझते हैं ये दानिस्ता कराया गया है कौम को परेशान करने के लिए, या ये दिखाने? क्योंकि होता ये कि पीपल्स पार्टी की इस हुकूमत की एक रिवायत रही है, जैसे वो चाहे जजेस की तकर्री हो, चाहे जजेस की बहाली हो, चाहे कोई भी मामला हो, वो आखिर तक उसको बिल्डअप करते हैं। जब लगता है कि बहुत बड़ा क्राइसिस हो गया तो वो मुस्कुराते बातें हैं, हमने तो भैया ऐसा कुछ भी नहीं कहा था, ये लो हम किए देते हैं। जजेस की तकर्री भी आखिरी मौके पे कर दी। तो आज भी ऐसे हुआ, पूरा बिल्डअप करके अफवाह आ गई कि स्विस को चिट्ठी लिख दी जाएगी और हम तो कुछ नहीं कर रहे। नवीद कमर साहब आ गए टीवी के ऊपर, खुर्शीद शाह साहब आ गए, वो कहने के नहीं वो हम कौन कियानी साहब को हटा रहा है, ऐसा कुछ होने वाला, मीडिया ऐसी हाइप क्रिएट कर रहा है। तो क्या ये कौम के साथ एक मजाक किस्म की सी सिचुएशन हो रही है या क्या हो रहा है? ये दरअसल मजाक खुद हैं फैसल। ये हुकूमत की जो क़यादत है, ये हुकूमत बज़ाते खुद मजाक है जमहूरियत के साथ। और जैसे मावी ने कहा कि ये जो मसलन अदलिया वाले मसाइल हैं, ये आज के मसाइल नहीं हैं, ये आज ये सूरत हाल पैदा नहीं हुई, ये साल से ये मसाइल अदलिया के साथ भी उन्होंने चलाए रखे हैं। और मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि ये मजाक अब इसलिए करते हैं, ये मजाक करते हैं इन मसाइल के ऊपर। और मजाक जो है उसकी वजह यह है कि ये अवाम की जो तवज्जो है वो उन मसाइल से जो अवाम जिसमें पिस रहे उनसे हटाने के लिए, अपनी इनकी जो गवर्नेंस की नाकामियां हैं, फेलियर है, और अपनी करप्शन से तवज्जो को मजबूर कराने के लिए ये एक हाइप इशूज़ के ऊपर क्रिएट करते हैं और ये साबित करने की कोशिश करते हैं या आवाम को ये तासर देने की कोशिश करते हैं कि हुकूमत ग्रिप में है और उनकी जो मसाइल है उसके ऊपर उनको कंट्रोल है। लेकिन जब वो हालात इनकी बात से बाहर निकलते हैं और रिकॉइल और रिबाउंड होते हैं उनके ऊपर, तो ये बड़ी आसानी से, या मैं समझूंगा कि बड़ी सेंसलेसली ये बैक ट्रैक करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जो आज बैक ट्रैक इन्होंने किया है, अगर ये आज बैक ट्रैक करना था तो परसों प्राइम मिनिस्टर ने चाइनीज न्यूज़पेपर को जो इंटरव्यू दिया है वो क्यों दिया है? जब प्राइम मिनिस्टर ने नेशनल असेंबली के फ्लोर पे एक बयान देते हैं और एबटाबाद ऑपरेशन के ऊपर न सिर्फ फौज को बल्कि पूरी कौम को, मुल्क को बैनुल-अक़वामी सतह पे एम्बेरस करते हैं, तो उसके बाद 24 घंटे के अंदर अंदर उन्होंने बैक ट्रैक किया। तो ये बैक ट्रैकिंग जो है, मेरे ख्याल में ये इसका मकसद ये होता है कि अगर जो ये हाइप क्रिएट करते हैं, अगर उस हाइप क्रिएट जो उस लेवल पे ले जाते हैं पीक पे, अगर तो उसका फायदा अपने फेवर में वो स्विंग कर सकते हैं तो वेल डन, दे हैव मेड मतलब तुक्का लग गया तो लग गया, नहीं लगा तो लग गया। ठीक है, यहाँ पे एक मैं छोटा सा वक्फ लूंगा, बात को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ।